बहुत से पुलिस वाले बड़ी बड़ी बंदूकें लिए हमारे घर आ गए और हर चीज की तलाशी लेना शुरू कर दी। वो खिड़की से देख रहे थे कि अगर हम कुरान पढ़ रहे हों या नमाज अदा कर रहे हों, और हमने फौरन नींद का ड्रामा कर लिया उसी वक्त। मैं एक तुर्क या तुर्क निजात अक़लियत से हूँ, मैं चीनी नहीं हूँ और चीन ये कबूल नहीं कर सकता। मेरे स्कूल के प्रिंसिपल ने हमें देखा और कहने लगा ये उतारो। बिल्कुल ऐसे एक टीचर आया और जबरदस्ती हमारे हिजाब खींच दिए। मेरे चचा 2016 में हम उनकी शादी में गए थे और फिर 1 साल बाद हमें पता चला कि वो जेल में है। चीन ने उनको जेल में क्यों डाला? मैं बार बार कहती रही, चीन मुझे जवाब दो, और वो बस मुझे 3 माह तक इंतजार करवाते रहे। फिर फोन करके कह दिया दोबारा फोन मत करना। हर रोज एक लड़की को उस कमरे में ले जाया जाता था, बरहना किया जाता और तशद्दुद का निशाना बनाया जाता, ज़्यादती की जाती। अगर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी लम्हे इस दरवाजे से दाखिल हों तो आप उन्हें क्या कहना चाहेंगी? मैं फौरन उनकी तरफ दौड़ जाऊंगी जैसे एक बच्चा अपने वालिद की तरफ लपकता है, जैसे मैंने बरसों से अपने वालिद को ना देखा हो और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने हमें तन्हा छोड़ दिया। अस्सलाम वालेकुम बहन नफीसा, हमारे YouTube चैनल में खुशामदीद। बतौर अब्दी मुसाफिर हमें आपके आने की खुशी है। आज इंशाअल्लाह हम बतौर मशरिकी तुर्किस्तानी बहन आपसे बात करेंगे, आपकी कहानी सुनेंगे। वालेकुम अस्सलाम। मुझे आज यहाँ मधु करने का शुक्रिया। यहाँ आकर वाकई खुशी महसूस हो रही है। मैं आपके हर सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हूँ और एक बार फिर मधु करने का शुक्रिया। बहन नफीसा, क्या आप हमें अपने बारे में बता सकती हैं, अपने खानदान और अपने तजुर्बात के बारे में? बिल्कुल, मेरा ताल्लुक मशरिकी तुर्किस्तान से है। मेरी पैदाइश और मर्ची मशरिकी तुर्किस्तान में हुई। मैंने 6ठी जमात तक वहीं तालीम हासिल की और फिर 2015 में मैं अपने खानदान के साथ तुर्की आ गई। मेरे दीगर रिश्तेदार, कजन्स, दादी दादा सब मशरिकी तुर्किस्तान में हैं और बाकी लोग भी मशरिकी तुर्किस्तान में हैं और मुझे उनकी कोई खैर खबर नहीं। मैंने यहाँ तालीम का सिलसिला जारी रखा। अब मैं जामिया इस्तांबुल में सहाफत की तालीम हासिल कर रही हूँ। इंशाल्लाह अगले साल ग्रेजुएट हो जाऊंगी। मैंने सहाफत को इसलिए चुना कि अपने खानदान की खबर हासिल कर सकूं। मशरिकी तुर्किस्तान में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की तरफ से नस्ल कशी और जुल्म सितम जारी है। जब मैं मशरिकी तुर्किस्तान में थी, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, गूगल सब कुछ ममनू था। हम सिर्फ वी चैट इस्तेमाल कर सकते थे, जो कि चीनी वर्जन का व्हाट्सएप यानी चीनी व्हाट्सएप समझ लें। इसी से हम अपनों से बात करते थे। हम कभी भी अपनी दुनिया से बाहर, मशरिकी तुर्किस्तान से बाहर किसी से राब्ते में नहीं रहे। अब हम सब के पास वी चैट है, हम यहाँ इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर हमारा खानदान हमसे राब्ता करे तो उन्हें हिरासती कैंप या जेल भेज दिया जाएगा। अगर वो आपको फोन करने की कोशिश करें तो उनके साथ क्या होगा? जैसा कि मैंने कहा, कुछ देर में पुलिस उनके घर पहुंच जाएगी और उनका फोन चेक करेगी। और सड़कों पर भी पुलिस या फौज किसी भी वक्त आपका फोन चेक कर सकती है। और मेरे ख्याल में हर इलाके के पुलिस थानों में एक स्क्रीन होती है जहां वो सबके वी चैट मैसेजेस और सब कुछ देख सकते हैं। तो अगर ऐसा कुछ होता तो वो आपके घर में घुस आते और कहते अपना फोन दो, फिर वो फोन चेक करते और बस उन्हें कैंप ले जाते या शायद प्री कैंप में। एक ऐसा शख्स होने के नाते जिसने 12 साल की उम्र तक चीन में कम्युनिस्ट निजाम में जिंदगी गुजारी, क्या आप मुख्तसरन बता सकती हैं कि वो तजर्बा कैसा था? मैंने 9 साल की उम्र में हिजाब पहनना शुरू किया और मैंने बड़ी खुशी से पहना। ये मेरा अपना फैसला था, किसी ने मजबूर नहीं किया। और जाहिर है उस वक्त मैं स्कूल में थी, मुझे याद है शायद 4थी जमात में थी। और फिर जाहिर है हिजाब पहनना ममनू था। लेकिन मैं आपको हमारी एक कहानी सुनाती हूँ। मेरी क्लास में लड़कियों ने बस हिजाब लेना शुरू किया और लंबा यानी अबाया वगैरह पहनना शुरू कर दिया और वो बस आम लड़कियाँ थीं। हमने कहा हम ये पहनेंगे और कोई भी हमें कुछ नहीं कह सकता, और हमने कहा ठीक है कर लेते हैं। हम बहुत खुश थे और बहुत बहादुर महसूस कर रहे थे। फिर हर पीर के दिन हम स्कूल के मैदान में जाते थे और फिर झंडा लहराया जाता था। और उस दिन हम मैदान में गए और कतार में खड़े हो गए और मेरी पूरी क्लास की लड़कियां हिजाब पहने हुई थीं। और फिर स्कूल के प्रिंसिपल ने हमें देखा और वो कहने लगे ये उतारो। उन्होंने माइक्रोफोन पर चीख कर कहा। वो बहुत गुस्से में थे, लेकिन हमने हिजाब नहीं उतारा। फिर एक उस्ताद आए और बस जबरदस्ती हमारे हिजाब उतार दिए। उसके बाद जाहिर है सब कुछ बहुत सख्त हो गया। फिर हर गली में, जैसे कि आप देख सकते थे, एक पैनल जिस पर तुर्की का झंडा होता था। और मुझे याद है कि मैंने मशरिकी तुर्किस्तान का झंडा भी देखा था। कोई भी चीज जो इस्लामी पहचान रखती थी उस पर लकीर खींच दी जाती थी।
اور نیچے لکھا ہوتا تھا یہ منع ہے، یہ ممنوع ہے، اگر آپ نے ایسا کیا تو اس کا انجام دیکھیں گے۔ میری ماں ہمیشہ کہتی کبھی ایسا مت کرنا، اونچی آواز میں مت بولنا، لوگ تمہیں جانچیں گے۔ پھر کچھ راتوں میں ہمارے گھر میں رات کے 2 یا 3 بجے اچانک بہت ساری پولیس بڑی بڑی روشنیوں کے ساتھ آتی ہے اور کھڑکی سے جھانکتی ہے کہ کہیں ہم قرآن یا نماز تو نہیں پڑھ رہے، اور ہم بس سونے کی اداکاری کرتے ہیں۔ مجھے یہ سب واضح طور پر یاد ہے۔ میں نے بہن سے کہا چلو سونے کا ڈرامہ کرتے ہیں۔ پھر وہ ہمارے گھر میں آتے، میرے والد سے بات کرتے اور ہر چیز دیکھتے، پھر چلے جاتے۔ ایک دن میرے والد نے تمام کتابیں چھپانا شروع کر دیں، کیونکہ ہمارے گھر میں ایک بڑا کتب خانہ تھا، ایک مکمل کتب خانہ تھا، اور انہوں نے اسلامی کتابیں اکٹھی کر کے تہہ خانے میں چھپا دیں تاکہ کوئی انہیں نہ دیکھ سکے۔ پھر دوبارہ بہت ساری پولیس بڑے بڑے ہتھیاروں کے ساتھ ہمارے گھر آئی اور ہر چیز کی تلاشی لینے لگی۔ ہمیں بہت خوف تھا کہ کہیں انہوں نے ہمارے گھر میں کوئی کیمرہ نہ لگا دیا ہو، اور ہم ڈرتے تھے کہ کہیں اسلام یا اس جیسے کسی موضوع پر بات نہ کر لیں، شاید جیسے کہ اس واقعے کے بعد ان میں سے 1 یا 2 کو جیل میں ڈال دیا جاتا، یا اگر فون پر وی چیٹ پر ہم بات کرتے تو وہاں ایک السلام علیکم والا ایموجی ہوتا ہے نا، اگر آپ یہ کسی کو بھیجتے اور وہ پکڑے جاتے، اگر وہ آپ کو اپنی اسکرین پر دیکھ لیتے تو وہ آپ کو جیل لے جاتے۔ تو ہماری بلڈنگ میں بہت سے لوگوں کے والد قید میں تھے اور ان کی مائیں بہت مشکلات کا سامنا کر رہی تھیں۔ اور چینی لوگ، کیا کوئی چینی اوئغوروں کی حمایت کر رہا تھا؟ میں واضح طور پر کہہ سکتی ہوں کہ ہاں تھے، لیکن پھر جیسے کہ کووڈ-19 کے وقت جب دنیا میں کووڈ ختم ہو چکا تھا اور پھر چین میں دوبارہ شروع ہو گیا، اور چین نے پورے مشرقی ترکستان کو بند کر دیا، اور وہ کھانا تک خریدنے کے لیے باہر نہیں جا سکتے تھے، اور لوگ بھوک سے مر رہے تھے، چاہے ان کے پاس پیسے ہوں وہ پھر بھی باہر نہیں جا سکتے تھے۔ پھر چین نے آرڈر کیا، اگر تم باہر گئے، اگر تم نے ہم سے اجازت نہ لی تو تمہیں قید میں ڈال دیں گے، اور انہوں نے واقعی ایسا کیا۔ پھر لوگ ایسی ویڈیوز پوسٹ کر رہے تھے کہ ان کے منہ کو تالے سے بند کیا گیا تھا یا کچھ اس جیسا۔ وہ ایسی ویڈیوز پوسٹ کر رہے تھے ڈوئن پر، جو کہ چینی ٹک ٹاک ہے، اور پھر 3 ماہ بعد لوگ وہاں واقعی بھوک سے مرنے لگے۔ اور ارومچی میں، جسے ہم بگ بازار کہتے ہیں، اس عمارت میں ایک گھر میں آگ لگنا شروع ہوئی، مگر وہ باہر نہیں جا سکے کیونکہ دروازے لوہے کے ساتھ بند تھے۔ وہ آگ کی وجہ سے باہر نہیں نکل سکے، اور انہوں نے 911 کو کال کی، اور جب وہ آئے تو انہوں نے صرف اس گھر کے فرنٹ پر پانی چھڑک دیا۔ یہ چین میں وائرل ہو گیا، اور جو لوگ چین کے خلاف تھے، جو لوگ اس کے خلاف تھے کہ چین ہمارے ساتھ یہ سب کر رہا ہے، انہوں نے آواز اٹھانا شروع کی، اور انہوں نے وائٹ پیپر ایکشن شروع کیا، اور پھر چین نے انہیں یا تو جیل میں ڈال دیا یا مار دیا یا غائب کر دیا گیا۔ انہوں نے ہماری مدد کرنے کی کوشش کی، مگر اب سب کچھ پھر سے دبایا جا رہا۔ ٹوورڈز ایٹرنٹی میں ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ ہم ایک فلاحی تنظیم ہیں جس کا عزم اسلام کے پیغام کو 10 زبانوں میں دنیا بھر میں پھیلانا ہے۔ اپنی سپورٹ سے آپ لوگوں کو اسلام میں داخل ہونے، حرام کام چھوڑنے، نماز شروع کرنے، حجاب پہننے، قرآن کی تلاوت سیکھنے جیسے اعمال میں مدد دے سکتے ہیں، اور ان تمام نیک اعمال کے بدلے اجر عظیم پا سکتے ہیں انشاءاللہ۔ ٹوورڈز ایٹرنٹی کو عطیہ دیں اور اس سنہرے موقع کو ضائع نہ ہونے دیں۔ آپ کو اپنی زندگی میں کون سے بڑے نقصانات کا سامنا کرنا پڑا، اور آپ نے زندگی میں دوبارہ اٹھنے کی طاقت کیسے حاصل کی؟ اپنے آبائی شہر کو چھوڑنا یہ میری زندگی کا سب سے بڑا نقصان تھا، اور اپنی زندگی کو دوبارہ سنوارنا یہ میرے لیے آسان نہیں تھا۔ جب ہم استنبول آئے تو یہ بالکل ایک اجنبی جگہ تھی، بالکل نئی دنیا۔ یقیناً ترک لوگ بہت مہربان ہیں، لیکن یہاں آ کر بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، خاص طور پر میرے اوئغور دوستوں کے ساتھ، کیونکہ جب آپ کسی کے ساتھ اپنی کہانی بانٹتے ہیں تو چیزیں تھوڑی آسان ہو جاتی ہیں، ہے نا؟ کیونکہ جب ہم اپنے بچپن کے بارے میں بات کرتے یا باقی سب کے بارے میں تو ہمارے دل بھر آتے ہیں، ظاہر ہے رونا بھی آتا ہے اور سب کچھ محسوس ہوتا ہے، کیونکہ ہم ہر چیز کے گواہ تھے، یعنی ہر چیز ویسی تھی مگر ان کے ساتھ زندگی آسان تھی۔ اور ہاں، زندگی چلتی رہتی ہے، آگے بڑھتی رہتی ہے، چاہے پیچھے کچھ بھی ہوا ہو۔ میں اپنی دادی کو بہت یاد کرتی ہوں۔ بیٹی ادھر آؤ، میں تمہارے بال سنوار دوں۔ ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں۔ جب میں ترکیہ آئی تو ایک ہی بات سوچتی رہتی، میں نے اپنے کزن سے لڑائی کیوں کی جب میں مشرقی ترکستان میں تھی؟ جب ہم ایک ساتھ تھے تو سب کچھ اچھا تھا، لیکن پھر سب کچھ کیوں بدل گیا؟
نفیسہ، ان کے بغیر یہاں واقعی زندگی بہت مشکل ہے۔ میرے دوست اپنی دادا دادی کی وفات کی خبریں سن رہے ہیں، میں یہ سننا نہیں چاہتی اور مجھے اس کا بہت خوف ہے، کیونکہ میرے ماں باپ نے انہیں ہماری خاطر چھوڑا تاکہ ہم اپنا دین، اپنی زبان اور اپنا مستقبل یہاں ترکیہ میں بنا سکیں، اور اگر انہیں بھی ایسی کوئی خبر مل جائے کہ ان کے ماں باپ کے ساتھ کچھ ہو گیا ہے تو وہ یہ صدمہ برداشت نہیں کر پائیں گے۔ بہت سے اوئغور اس سب کے گواہ ہیں۔ میں 3 دن پہلے اپنی ایک دوست کے گھر گئی تھی، اسے یہ خبر ملی کہ مشرقی ترکستان میں اس کی والدہ کا کینسر سے انتقال ہو گیا، اور وہ اس بارے میں نہیں جانتی تھی کیونکہ اس کی ماں کو خوف تھا کہ اس کے بچے اس کی مدد کے لیے واپس مشرقی ترکستان نہ آ جائیں، کیونکہ انہیں معلوم تھا اگر وہ مشرقی ترکستان گئے تو انہیں جیل میں ڈال دیا جائے گا یا مار دیا جائے گا۔ کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ آپ 2024 میں اپنے خاندان سے رابطہ نہیں کر سکتے؟ کیا آپ ہمیں اپنے چچا کے بارے میں بتا سکتی ہیں؟ میرے چچا 28 سال کے تھے اور 2016 میں ہم ان کی شادی پر رومچی گئے۔ ہم نے واقعی اپنے خاندان کے ساتھ اچھا وقت گزارا۔ میرے پاس کچھ تصاویر بھی ہیں، کچھ تصویری یادیں ہیں، اور ہم نے بس ان کی شادی میں شرکت کی اور پھر بڑی مشکل سے ترکیہ واپس آ گئے، اور پھر 1 سال بعد ہمیں خبر ملی کہ وہ جیل میں ہے۔ کیوں؟ ایک رات وہ بس ان کے گھر میں گھس آئے۔ انہی دنوں ان کا بیٹا پیدا ہوا تھا۔ ان کا بیٹا صرف 40 دن کا تھا، اور انہوں نے کہا کہ وہ چچا سے کچھ پوچھ گچھ کرنا چاہتے ہیں، انہیں لے گئے۔ اس دن کے بعد 2 سال تک چچا کے بارے میں کوئی خبر نہیں ملی۔ پھر میں نے اپنے چچا کے بارے میں ایک ویڈیو پوسٹ کی کہ وہ 7 سال سے جیل میں ہیں۔ چین میں انہیں جیل میں کیوں ڈالا گیا؟ میں نے کہا، چین، مجھے جواب دو، کیا ہو رہا ہے؟ میرے چچا جیل میں کیوں ہیں؟ انہوں نے کوئی جرم تو نہیں کیا؟ اور حکام نے جواب دیا کہ چچا نے بیرون ملک اپنے رشتہ داروں یعنی ہم سے رابطہ کیا تھا۔ انہوں نے کچھ اسلامی باتیں یعنی قرآن مجید سنا یا کوئی اور بالکل معمولی بات کی۔ حکام نے کہا کہ یہی وجہ ہے۔ میں نے کہا، اچھا تو اس میں جرم کہاں ہے؟ آپ انہیں اس وجہ سے جیل میں کیسے ڈال سکتے ہیں؟ پھر جب میں نے کچھ ویڈیوز پوسٹ کی تو انقرہ میں چینی قونصل خانے نے مجھے فون کیا اور کہنے لگے، اپنے چچا کے بارے میں ہم سے پوچھو، ہم تمہیں جواب دیں گے، تم یہ ویڈیوز کیوں پوسٹ کر رہی ہو؟ ہم تمہاری گورنمنٹ ہیں، کیونکہ میں بھی چینی شہری ہوں۔ میں نے کہا، چلیں میں آپ سے پوچھ لیتی ہوں، مجھے بتائیں میرے چچا 7 سال سے کہاں ہیں؟ مجھے نہیں معلوم کہ اس وقت میری دادی کی کیا حالت ہے، وہ کس جذباتی کیفیت سے گزر رہی ہیں۔ ان کا ایک بیٹا ترکیہ میں ہے، ان کا دوسرا بیٹا جیل میں ہے، اور وہ کسی سے بات بھی نہیں کر سکتی۔ پھر انہوں نے مجھے 3 ماہ انتظار کروایا، پھر مجھے فون کر کے کہا وہ 10 یا اس سے زائد سال کے لیے جیل میں رہیں گے، دوبارہ کال مت کرنا۔ یہ چینی سفارت خانے نے مجھے کہا، اور اس کے بعد میں نے دوبارہ ویڈیوز پوسٹ کرنا اور اپنے چچا کے حق میں آواز بلند کرنا شروع کر دیا۔ ان کا بیٹا اپنے باپ کے بغیر بڑا ہو رہا ہے، اپنی زندگی کے بہترین لمحے والد کے بغیر گزار رہا ہے۔ میں تو تصور بھی نہیں کر سکتی کہ وہ کس کرب سے گزر رہا ہوگا۔ اور علماء امرا، دانشور سب جیل میں ہیں یا مار دیے گئے ہیں۔ سب سے پہلے انہی کو گرفتار کیا گیا، کیونکہ علماء، مصنفین اور دانشور ہی قوم کی رہنمائی کرتے ہیں۔ وہ یہ بات جانتے ہیں، CCP بھی جانتی ہے، اسی لیے انہوں نے سب کو پکڑ لیا، اور اب علماء کو جیلوں میں تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کیا واقعی ہر گھر میں ایک چینی شخص مقرر کیا جاتا ہے؟ ہاں، وہ گھر کے سربراہ یعنی والد یا بھائی کو لے جاتے ہیں، اور گھر میں موجود تمام مردوں کو حراستی کیمپوں میں بھیج دیا جاتا ہے۔ پھر اس گھر میں ایک چینی شخص کو بھی ٹھہرایا جاتا ہے۔ عورتوں کے ساتھ زبردستی سوتے تھے، یہ دیکھنے کے لیے کہ آیا وہاں کوئی نماز پڑھ رہا ہے، کوئی دینی کتاب پڑھ رہا ہے، یا کوئی عورت حجاب پہن رہی ہے یا کچھ اور۔ تو ان پر نظر رکھنے کے لیے چینی مردوں کو اوئغور گھروں میں رکھا جاتا ہے اور انہیں زبردستی ساتھ رہنے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ انہیں ان مردوں سے زبردستی شادی کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ جیسے میں ایک ترک ہوں، اوئغور ایک ترک اقلیت ہے، میں چینی نہیں ہوں، اور چین یہ ماننے کو تیار نہیں ہے۔ وہ ہمیں چینی بنانا چاہتے ہیں لیکن ہم نہیں ہیں، اور اب مجھے بہت فکر ہو رہی ہے کہ میرے چچا کے بیٹے کو چینی بنایا جا رہا ہے، زبردستی ڈھالا جا رہا ہے۔ ہم نے ایک ویڈیو دیکھی تھی ٹک ٹاک پر، چینی ٹک ٹاک ڈوئن پر، جس میں میرا بھتیجا چینی انداز میں لڑائی کر رہا تھا اور اسکول میں چینی لباس پہنے ہوئے تھا، یعنی اس سے زبردستی ایسا کرایا جا رہا ہے، بچوں کو زبردستی چینی بنایا جا رہا ہے۔
जैसा कि मैंने कहा, मेरा भतीजा भी बन रहा है और मुझे इसकी बहुत फिक्र है। आपने उन खवातीन का जिक्र किया जिन्हें जबरदस्ती चीनी मर्दों के साथ रखा जा रहा है, तो बाकी खवातीन क्या आप उनके बारे में बता सकती हैं जो हिरासती कैंपों में कैद हैं? 2018 या 2019 में हिरासती कैंप से बचने वाली एक खातून हमारे घर आई। वो इत्तेफाकन हमारे घर आ गई थी और वो उरुमची से काज़ाकिस्तान फिर तुर्की इस्तांबुल आई। तब हमें पता चला कि वो हिरासती कैंप की जिंदा बचाने वाली खातून है। वो बहुत कमजोर थी और उनके बाल भी काट दिए गए थे और वो मुसलसल कांप रही थी। उनकी ज़हनी हालत और जिस्मानी हालत दोनों बहुत खराब थीं। उन्होंने बताना शुरू किया कि वहाँ क्या होता है, हिरासती कैंपों में लड़कियों और खवातीन के साथ क्या कुछ हो रहा है। 7 साल की बच्चियों से लेकर 70 साल की औरतों तक, वाकई मैं सच कह रही हूँ, 80 साल औरत तक, 80 साल, 70 भी नहीं। और वो एक ही कमरे में रहती हैं और फिर उस कमरे में उन्हें लोहे जैसी किसी चीज के बिस्तर पर सुलाया जाता और वो ऐसे सोती, ना कि ऐसे। लोहे का? जी, लोहे का। और फिर उनमें से उस रात 15 सोती, बाकी की 15 रात भर जागकर बाकी सबकी निगरानी करती। और फिर उस कमरे में एक कैमरा भी लगा हुआ होता और इनका बैतुल खला तो था, मगर उस बैतुल खला में दरवाजा नहीं था। उनके हाथ धोने की कोई जगह नहीं थी, वहाँ कोई ऐसी चीज नहीं होती थी, यानी कोई टॉयलेट पेपर जैसी। और रोजाना एक चीनी पुलिस एहलकार उस कमरे में जाता और किसी एक औरत या लड़की को बुलाता, फिर सबके सामने उसके कपड़े उतारकर उसे बरहना कर दिया जाता और फिर उसे दूसरे कमरे में ले जाया जाता और ज्यादती करने की कोशिश की जाती। और अगर वो ऐसा ना करे तो उसे चीनी तर्ज के तशद्दुद का निशाना बनाया जाता। रोजाना एक लड़की उस कमरे में जाती, बरहना होती और तशद्दुद का शिकार बनती, ज्यादती का शिकार होती, बांझ कर दी जाती और उनके साथ सब कुछ किया जाता। हर माह उस कमरे में मौजूद खवातीन को बदल दिया जाता था ताकि वो 13 लोग आपस में किसी किस्म का ताल्लुक ना बना सके, इसीलिए उन्हें बदल दिया जाता था। तुर्किया में एक जुमला मशहूर है, चीनी अजियत, आप जानती होंगी। आपको सबसे ज्यादा किस मुश्किल का सामना करना पड़ा? एक दिन मैं स्कूल के सामने हिजाब उतारना भूल गई और स्कूल के प्रिंसिपल ने मुझे देख लिया। उसकी आंखें हैरत से बाहर निकलने लगी, बिल्कुल गेंद की तरह। और फिर 20 के करीब स्वॉट पुलिस एहलकार अपने बड़े बड़े हथियारों के साथ एक 11 साल बच्ची की तरफ बढ़ने लगे। क्या स्कूल में? हाँ, स्कूल में, स्कूल के सामने। मैंने सोचा, ये क्या हो रहा है? क्या मैं कोई दहशतगर्द हूँ? ये लोग क्या कर रहे हैं? मैंने तो बस हिजाब पहना है। वो मेरे करीब आ रहे थे और मैं हैरान थी कि ये क्या हो रहा है। क्या मैं कोई बम लेकर जा रही हूँ? उस वक्त मेरे जहन में आया, ठीक है नफीसा, पुरसुकून रहो और आगे बढ़ो। तब एक टीचर ने मुझे रोक लिया। वो कहने लगी, नफीसा, तुम्हें अपनी मालूमात मुझे देनी होंगी। मैंने सोचा, अगर मैं इसे गलत मालूमात दे दूं तो? फिर मैंने खुद से कहा, हिम्मत रखो नफीसा, कुछ नहीं होगा। एक दिन मेरी टीचर ने मुझे बुलाया और पूरी क्लास के सामने मुझे बातें सुनाने लगी, मुझ पर चिल्लाने लगी। उस वक्त मुझे बहुत जिल्लत महसूस हो रही थी। फिर और भी असातिज़ा मेरे पास आए। तुम नफीसा हो, क्या तुमने हिजाब पहना? हर उस्ताद यही बातें कह रहा था। तुम्हारी वजह से हमें तनख्वाहें नहीं मिली बल्कि सजा मिली, दफा हो जाओ स्कूल से। और मैं बेहद जिल्लत महसूस कर रही थी। जब मैंने ये सब अपने वालिदैन को बताया तो वो बोले, हम यहाँ नहीं रुक सकते, हमें जाना होगा। एक रात अब्बू ने हमें फोन किया। वो उस वक्त मशरकी तुर्किस्तान से बाहर थे, वो किसी चीनी शहर में थे। उन्होंने कहा, आज रात ही उरुमची से निकलो। हमने फौरन अम्मी के साथ सामान बांधा, पहले चीन के एक और शहर पहुंचे, फिर वहां से मलेशिया और मलेशिया से तुर्किया, ताकि किसी को ये मालूम न हो कि हम तुर्किया जा रहे हैं। अगर उन्हें पता चल जाता तो हमें जेल में डाल दिया जाता। सरहदी दरवाजे पर जहां हम तुर्किया जाने के लिए निकल रहे थे, वो हमें पकड़कर दोबारा हिरासती कैंप भेज देते। जब हम तुर्किया जा रहे थे, सरहद पर उन्होंने अम्मी को रोक लिया और एक कमरे में ले जाकर तफ्तीश की। मैं उस वक्त बहुत खौफजदा थी। मुझे लगा मैं अपनी माँ को खो दूंगी। मैं सिर्फ 12 साल की थी। अगर अम्मी को गिरफ्तार कर लिया और वो जेल चली गई तो मैं तो वहाँ अकेली रह जाती। मेरे दिल में बार बार यही सवाल आ रहा था, अगर उन्हें अंदर ले जाया गया तो क्या होगा? अगर उन्हें कुछ हो गया तो? और वैसे भी सरहदी चौकी उइगुरों के लिए सबसे खौफनाक जगह थी। मेरे बचपन में हमें यही लगता था कि हमें मशरकी तुर्किस्तान से बाहर जाने नहीं दिया जाएगा। अगर जाना है तो खतरा मोल लेना होगा, और हमने वो खतरा मोल लिया। चीन में वो पासपोर्ट चेक नहीं करते थे,
बल्कि तफ्तीश करते थे। जब उन्होंने मुझसे मेरी जिंदगी, मेरे स्कूल और दीगर तफसीलात के बारे में पूछा तो मैं सब कुछ भूल गई जो मुझे चीनी जबान में आता था। मैं बस घबरा कर उल्टे सीधे अल्फाज बोलने लगी। मुझे उनकी कही हुई कोई बात समझ नहीं आई, लेकिन मैंने पहली जमात से ही चीनी जबान सीखी थी। जाहिर है मुझे चीनी आती थी, मगर उस वक्त कुछ याद नहीं आ रहा था। बस खौफ और घबराहट की वजह से मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। खैर अल्हम्दुलिल्लाह हम सरहद पार करके तुर्किया पहुंच गए। क्या आपने कभी तशद्दुद के जालिमाना वाक़े के बारे में सुना या देखा है? हाँ, मैंने बराह रास्त एक ऐसी कहानी सुनी है। ये बात मुझे एक बहुत करीबी शख्स ने बताई। वो अपनी माँ और बहनों के साथ तुर्की आ गईं, मगर उनके वालिद नहीं आ सके। वो सब बस खवातीन थीं, उनकी माँ और बहनें। उनके वालिद ने कहा था कि मैं 1 माह बाद तुम लोगों के पास आ जाऊंगा, पासपोर्ट और बाकी चीजों का बंदोबस्त कर लूंगा, अभी बहुत सा काम बाकी है। वो सब इंतजार करने लगी कि वालिद कब आएंगे, इनके बाबा कब आएंगे। अचानक उनके बाबा को हिरासती कैंप में डाल दिया गया। जाहिर है उनका खानदान जो तुर्की आ गया था, बस यही उनका जुर्म था और उन्हें जेल या कैंप में डाल दिया गया। फिर कई साल तक उनकी कोई खबर न मिली, 4 या शायद 6 साल तक। और फिर जब वो जेल से बाहर आए तो सिर्फ 1 हफ्ते बाद उनका इंतकाल हो गया। जरा सोचें उस जेल में उन पर क्या बीती होगी। मैं आपको कोई मखसूस अजियत या जुल्म नहीं बता सकती, क्योंकि जैसा कि मैंने कहा मैंने खुद ये सब नहीं देखा। लेकिन बस सोचें वो 1 हफ्ते में दुनिया से चले गए और उनके खानदान को ये खबर 2 साल बाद मिली, लेकिन उन्होंने शहादत दी इंशाअल्लाह। मगर सोचें तो सही, आप यहाँ बैठे अपने वालिद का इंतजार कर रहे हैं और अचानक पता चलता है कि वो अब इस दुनिया में नहीं रहे, और फिर आप एक ऐसे बच्चे बन जाते हैं जिसका कोई बाप नहीं। तुर्की की जिंदगी में ढलने के लिए आपने क्या इक़दाम किए और किन मुश्किलात का सामना किया? जब मैं यहाँ लोगों को देखती हूँ पार्कों में या समंदर किनारे, जहाँ वो अपने पूरे खानदान के साथ पिकनिक मना रहे होते हैं, तो मुझे लगता है कि हम भी अपने खानदान के साथ यूँ बैठ सकते थे, एक ही मेज पर, सब एक साथ, एक ही मेज पर यूँ इकट्ठे। मगर चीन ने हमसे ये हक छीन लिया। हमारे बुनियादी इंसानी हुकूक पामाल किए जा रहे हैं। क्या ऐसे कोई ओए हैं जो दूसरे ममालिक जा चुके हैं, और क्या वो भी जुल्म और सितम का शिकार हैं? मकामी लोगों की तरफ से नहीं, बल्कि चीनी एजेंटों और चीनी अफराद की तरफ से। क्योंकि जैसा कि मैंने कहा, एक खातून जो हिरासती कैंप से जिंदा बच निकली थी वो इस्तांबुल में रहती थी, और चीनी एजेंट हर वक्त उसका ताक़ुब करते और उसे धमकाते रहते। फिर वो फ्रांस, पेरिस चली गई, वहाँ हुकूमत ने उसकी हिफाजत की। लेकिन अब भी सूरत हाल ये है कि उसके घर के इर्द गिर्द चीनी एजेंटों का घेरा रहता है, जो उसे धमकाने या कत्ल करने के दर पे रहते हैं। तुर्किया में भी ऐसे 2 या 3 लड़के जिन्हें मैं जानती हूँ गोली मारी गई। आखिर वो उनके लिए खतरा क्यों थे? हाँ, मैं यहाँ जो कुछ कह रही हूँ अपने चचा के बारे में, अपने मुल्क के बारे में, ये वाकई मेरे लोगों पर असर डाल सकता है। अगर आप उइगुरों के बारे में बात करते हैं अपने रिश्तेदारों, खानदान या किसी स्क्रीन पर या अपने इंस्टाग्राम या यूट्यूब पर, तो ये मेरे लोगों पर असरअंदाज होता है। और अगर मेरे चचा के साथ कुछ होता है तो चीन की साख बुरी तरह मुतासिर होगी। उसका असल चेहरा बेनकाब हो जाएगा और दुनिया उसे देखेगी, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जो चीनी प्रोपेगेंडे का शिकार हो चुके हैं। जब मैं अपनी सोशल मीडिया पर कुछ पोस्ट कर रही होती हूँ और अपने चचा के बारे में बात करती हूँ, तो कोई आकर तबसरा करता है कि तुम झूठ बोल रही हो, चीन में ऐसा कुछ नहीं होता, सब खुशहाल हैं वहाँ। आप ये मुझसे कह रहे हो? मेरे रिश्तेदार, मेरा खानदान सब मशरकी तुर्किस्तान में है, मैं उनसे राब्ता तक नहीं कर सकती। मेरे चचा जेल में हैं और आप कहते हो मेरे लोग खुशहाल जिंदगी गुजार रहे हैं। जब आप हमारे बारे में बात करते हो, जब आप उइगुरों का जिक्र करते हो, तो ये बहुत असर पैदा करता है। मेरे कुछ लोग शायद उस कैंप से जिंदा निकल सकें, या अगर वो कहीं से भी ये सुने अचानक, तो उन्हें कम से कम ये एहसास होगा कि ठीक है, दुनिया ने हमें भुलाया नहीं, वो हमें जानती है। तो ये वाकई बहुत अहम है। बराहे करम मेरे लोगों के बारे में बात करना बंद ना करें, उइगुर और मशरकी तुर्किस्तान के बारे में बात करें। आप उन लोगों से क्या कहेंगी जो अपना हिजाब उतारने का सोच रहे हैं? मशरकी तुर्किस्तान हो या फिलिस्तीन, वहाँ हिजाब पहनना जिंदगी देने के बराबर है, उनकी जवानी की कीमत के बराबर है। मशरकी तुर्किस्तान में, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, अगर मैं वहाँ होती तो महज हिजाब पहनने पर मुझे जेल में डाल दिया जाता। और ये कोई मामूली बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि मैं बस इसे उतार दूं। ये हमारे लिए बेहद कीमती चीज है। ये हमारी जिंदगी गुजारने का एक मकसद है। तो अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो बराहे करम, हिजाब पहनना किसी के लिए जिंदगी देने के बराबर है। समझ रही हैं? क्योंकि हिजाब आपकी हिफाजत करता है, ये जबर नहीं है। आपके मुस्तकबिल के ख्वाब और उम्मीदें क्या हैं, चाहे वो जाती हो या आपकी कम्युनिटी के लिए? मेरा एक ही ख्वाब है, और वो है आज़ाद मशरकी तुर्किस्तान। मुझे नहीं मालूम कि हालात कब और कैसे बदलेंगे, मगर उस मुल्क जाना, अपने मुल्क जाना, अपने लोगों को देखना,
اپنے لوگوں کے چہرے دیکھنا، انہیں اوئغور زبان میں بات کرتے دیکھنا، یہاں تک کہ وہ زور سے بول رہے ہوں، آؤ یہ چیز اس قیمت میں لے لو، اور اپنوں سے گلے ملنا. اگر یہ سب نہ ہوا تو میں دنیا کی سب سے طاقتور صحافی بنوں گی، کیونکہ کئی صحافی ایسے ہیں جنہوں نے دنیا کو بدل کر رکھ دیا، اور میں بھی بن سکتی ہوں، ہے نا؟ میں ایک مسلمان اوئغور حجابی لڑکی ہوں، تو پھر کیوں نہیں؟ میں بول سکتی ہوں، اپنے جذبات کا اظہار کر سکتی ہوں، اور مجھے اپنے لوگوں کے حق میں آواز اٹھانی ہے. مجھے آگے بڑھنا ہے اور اپنے لوگوں کے لیے بولنا ہے، اور اپنے چچا کو اس چینی قید سے آزاد کرانا ہے. اور پھر میرا مستقبل، میرے خواب یہی ہیں، اس کے سوا کچھ نہیں. شاید ایک اچھا گھر ہو، ایک چھوٹا سا خوشحال خاندان ہو، مگر کوئی ایسا ہو جو اس راہ میں میرا ساتھ دے. اور سب سے طاقتور صحافی بننا، دنیا کی سب سے مضبوط لڑکی، مضبوط عورت، اور اپنے لوگوں کی آواز بننا اور اسے دنیا تک پہنچانا. آپ ان لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گی جو غزہ اور دیگر مقامات پر اسی طرح کی صورتحال سے گزر رہے ہیں؟ ہم اکیلے نہیں ہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے. ہاں ہم مشکلات میں ہیں اور دنیا یہ سب دیکھ رہی ہے، لیکن ایک ذات ہے جس پر ہم توکل کر سکتے ہیں، اللہ. ہم اکیلے نہیں ہیں دوستوں. فلسطینی لوگ سب سے بہادر قوم ہیں، اور جب میں وہاں سے آنے والی ویڈیوز دیکھتی ہوں تو بس الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، الحمدللہ. کیونکہ مشرقی ترکستان میں بھی اوئغور خواتین جب کیمپوں میں قید تھیں تو وہ کہتی تھیں اگر ہم مسلمان نہ ہوتی اور یہ فعل حرام نہ ہوتا تو ہم اپنی جان لے لیتے. روزانہ کے اس ظلم و ستم سے بچنے، چینی پولیس کے ہاتھوں روز تذلیل ہونے اور اپنے بچوں کو زبردستی چھینے جانے سے بچنے کے لیے ہم خودکشی کر لیتے اگر حرام نہ ہوتا. آپ کے خیال میں ہم انفرادی طور پر کیا کر سکتے ہیں؟ میں پہلے بھی یہ کہہ چکی ہوں، ہر جگہ اوئغور کے بارے میں بات کریں، ہماری بات کرنا بند نہ کریں، ہماری جدوجہد کے بارے میں معلومات پھیلانا بند نہ کریں، کیونکہ یہ واقعی اہم ہے، بہت اہم. یہ بہت بڑا فرق پیدا کرتا ہے. آج ہم کہہ رہے ہیں کہ فلسطین کے بارے میں بات کرنا بند نہ کریں، ٹھیک اسی طرح اوئغور کے بارے میں بھی بات کرنا بند نہ کریں، اور چین کا بائیکاٹ کریں، کیونکہ دنیا میں چین کی بنی ہوئی بہت سی چیزیں ہیں، اور دنیا میں بہت سی چیزیں اسرائیل کی بھی بنی ہوئی ہیں، اور آپ ان کا بائیکاٹ کر رہے ہیں. آپ کو چین کا بھی بائیکاٹ کرنا چاہیے. زیادہ تر انفلوئنسرز انہیں پروموٹ کر رہے ہیں، جبکہ مشرقی ترکستان میں جبری مشقت ہو رہی ہے. کیا آپ کو عہد رسالت کی کسی صحابی سے خاص لگاؤ محسوس ہوتا ہے؟ مجھے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بہت قریب محسوس ہوتے ہیں، میرے دل کے قریب، کیونکہ ان کی شفقت جانوروں کے ساتھ، خاص طور پر بلیوں کے ساتھ، مجھے ایک الگ ہی انداز میں چھو لیتی ہے. مجھے بھی بلیاں پسند ہیں، میں جانوروں سے محبت کرتی ہوں. مسلمان، اوئغور اور ان جیسے تمام لوگ جو مسلمان ہیں وہ ایسے ہی ہوتے ہیں. ان کے دل میں شفقت ہوتی ہے اس چھوٹی سی مخلوق کے لیے جسے لوگ معمولی سمجھتے ہیں، لیکن وہ ہمارے لیے بہت اہم ہے، میرے لیے بھی. جو لوگ اس مخلوق سے محبت رکھتے ہیں، جانوروں سے شفقت کرتے ہیں، وہی آج ظلم، نسل کشی اور ہر قسم کے مظالم کا سامنا کر رہے ہیں. دنیا بھر میں اوئغوروں کے لیے، فلسطینیوں کے لیے، سوڈان اور دیگر جگہوں پر ہمیں دہشت گرد کہا جاتا ہے. چین نے بھی اوئغوروں کو دہشت گرد قرار دیا، لیکن مشرقی ترکستان میں تو ہماری چھریوں پر بھی تالے ہیں. اگر سب ایسا ہے تو میں دہشت گرد کیسے ہو سکتی ہوں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نام بھی ایک بلی کی نسبت سے پڑا، ایک جانور کی وجہ سے. تو ہم بھی اسی طرح زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم انسانوں، جانوروں اور چھوٹی مخلوقات کے لیے شفقت رکھتے ہیں، لیکن ہمارے لوگ اس وحشیانہ ظلم کا سامنا کر رہے ہیں. اگر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی لمحے اس دروازے سے داخل ہوں تو آپ انہیں کیا کہنا چاہیں گی؟ یہ ایک عجیب سا احساس ہوگا، لیکن میں فوراً ان کی طرف دوڑ جاؤں گی، جیسے ایک بچہ اپنے باپ کی طرف لپکتا ہے، جیسے میں نے برسوں سے اپنے والد کو نہ دیکھا ہو. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، انہوں نے ہمیں تنہا چھوڑ دیا. ہمارے لوگ شدید آزمائشوں میں ہیں. مجھے معلوم ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج ہمارے ساتھ ہوتے تو حالات بالکل مختلف ہوتے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ ہم آزمائشوں میں ہیں. مجھے امید ہے کہ قیامت کے دن ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کے قابل ہوں گے. اور کاش آپ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوتے. مجھے معلوم ہے کہ جو آزمائشیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ نے جھیلی تھی وہ ہماری آزمائشوں سے کئی زیادہ تھی، لیکن یہ سب بھی بہت مشکل ہے. یہ دیکھنا بہت تکلیف دہ ہے کہ میرے لوگ یہ سب سہ رہے ہیں. آزادانہ پانی پینا بھی ممکن نہیں. تو انشاءاللہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کے مستحق ہوں گے انشاءاللہ. آمین. اللہ آپ کو جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملوائے. آج مجھے یہاں مدعو کرنے کا بہت شکریہ. یہ ہمارے لیے واقعی بہت اہم ہے، میرے لیے، میرے لوگوں کے لیے اور میری کمیونٹی کے لیے. ہمیں بھی آپ کے آنے سے خوشی ہے. آپ سے باتیں کر کے اچھا لگا. ہم آپ کا پیغام پوری دنیا تک پہنچانا چاہتے ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ.